माशाअल्लाह, जज़ाकुमुल्लाह खैरा। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबसे पहले जमीयत उलमाए पाकिस्तान ज़िला मलीर के सदर मोहतरम हज़रत अल्लामा मोहम्मद गौस बख्श महरवी साहब दामद बरकातुहु आलिया और जनरल सेक्रेटरी जनाब खालिद नियाज़ी साहब ज़ीद मजदहू कि उन्होंने आज का ये इजलास कराची डिवीज़न की हिदायत के मुताबिक बुलाकर हमें उसमें मदऊ किया और आप तमाम हज़रात को मौका दिया ताकि आप अपने हवाले से भी इस प्रोग्राम में ताउन का यकीन दहानी करवाएं। मुझसे पेश रो तकरीबन सारी ही बातें आप तमाम हज़रात ने की हैं। कादरी साहब ने भी माशाल्लाह भरपूर बात की है और नियाज़ी साहब ने भी बहुत तारीख़ के हवाले से जो है वो बिल्कुल जिसे कहते हैं ना कि बात को कहते रहना चाहिए, करते रहना चाहिए, रिकॉर्ड दुरुस्त किया है। और महरवी साहब यकीनन मेरे बाद अपनी जो है वो सदारती कलिमात फरमाएंगे। आज के इजलास में कोई लंबी चौड़ी गर्ज़ व गायत में मैंने बयान नहीं करनी है क्योंकि मुझसे पहले तकरीबन सारी बात हो चुकी है। जमीयत उलमा पाकिस्तान का मंशूर मकाम मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तहफ़्फ़ुज़ और निज़ाम मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का निफ़ाज़, ये वो बुनियादी मंशूर और मकसद है कि जिस पर हमेशा जब तक ये पाकिस्तान और ये दुनिया कायम है इंशाअल्लाह जमीयत पाकिस्तान इसी मंशूर पर कायम व दायम रहेगी। क़यादतों की तब्दीली से हिकमत अमलियाँ तब्दील की जाती हैं और माहौल और जो अहवाल होते हैं उसमें जो है वो अगर सियासी तदब्बुर का इस्तेमाल ना किया जाए तो मजहबी क़ुव्वतों को बेइंतहा नुकसान पहुँचता है। और आज भी ऐसा ही हो रहा है कि हम जज्बात में आकर वो सब कुछ कर रहे हैं जिसकी वजह से इस्लाम को पाकिस्तान में नुकसान पहुंचने के बहुत ज़्यादा जो है वो बल्कि पहुंच चुका है और मज़ीद भी अंदेशे हैं कि इस्लामी तहरीकों को, इस्लामी जमातों को असम्बलियों से, ऐवानों से जहां कानून बनते हैं वहां से दूर किया जाए। और इसीलिए वो ऐसे लोगों की आबियारी करते हैं, ऐसे लोगों को परवान चढ़ाते हैं कि जो लोग मारने की बात करते हैं और जो है तशद्दुद की बात करते हैं और बिला मकसद बिला मंजिल के तयन के जो है वो घरों से निकल पड़ते हैं, उसका जो है वो इस्लामी तहरीकों को जो एक बाज़ाब्ता एक हिकमत अमली के तहत एक मंशूर के तहत जो है वो काम कर रहे हैं उनको नुकसान पहुंचता है। और इन हालात में जमीयत उलमा पाकिस्तान ने जो पॉलिसी अपनाई है, ज़ाहिर सी बात है कि इस तरह की बातें हर एक कारकुन की समझ में नहीं आती, लेकिन जो लोग बात समझ रहे हैं कि ये बहरहाल हमारी इस वक्त की ये पॉलिसी यही है कि जो लोग ऐवानों में पहुंचते हैं, जिनकी क़ुव्वतें ऐवानों में मौजूद हैं, उनके साथ मिलकर ख़त्म नबुव्वत का कानून भी तो इन्हीं लोगों से जो है वो मंजूर करवाया गया था। और इस पाकिस्तान का आइन जो इस्लामी है, जो इस पाकिस्तान में इस्लामी दफ़ात हैं, जो कुरान और सुन्नत के कानून ना बनने वाली जो बात है और दीगर बहुत सारी तफसीलात हैं, वो सब इन्हीं लादीन बज़ाहिर जो है वो जमातों से जो है वो मंजूर करवाया गया। उनको याद दिला करके भाई तुम खुदा के बंदे हो, अल्लाह के रसूल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मानने वाले हो, उनके उम्मती हो, उनका कलमा पढ़ते हो और हिकमत अमली यही रखी थी, तो इसीलिए कामयाबी हासिल हुई थी। अब भी यही है कि जिस तरह इस्लाम दुश्मन क़ुव्वतें पाकिस्तान में अपना घर करती जा रही हैं, कादियानी बहुत ज़्यादा ताकतवर हो गए हैं जब से उनके ख़िलाफ़ इस तरह से बग़ैर किसी हिकमत अमली के और जो है वो तने तनहा इस मामले को उम्मत मुस्लिमा से लेकर सिर्फ़ एक मसलक और मकतबा फ़िक्र का मसला बनाकर जब से पेश किया जाने लगा है तो कादियानी बहुत ज़्यादा क़ुव्वत में आते जा रहे हैं। वो समझने लगे हैं कि अब उम्मत मुस्लिमा का मसला ये शायद नहीं रहा, कोई एक मसलक, कोई एक मकतबा फ़िक्र इस पर बात करता है। और ज़ाहिर सी बात है कि अगर जो है वो दिल कुशादा ना किए जाएँ और उम्मत के मामलात में जो है वो कुशादगी का इजहार ना किया जाए तो फिर ताउन इस तरह से फ्री में कोई भी नहीं देता है। तो ये सारी बातें हैं और इसी के साथ साथ जो है वो हमारा पाकिस्तान में रहना ज़ाहिर सी बात है कि इंसानी तकाज़े हैं। मुझसे पहले जो बात हमारे जनाब सूफ़ी मोहम्मद हफ़ीज़ सैफ़ी साहब फरमा रहे थे तो मुझे बड़ी खुशी हो रही थी उनकी गुफ्तगू सुनकर कि माशाल्लाह इतने बेदार मग़ज़ और इतने अवामी आदमी हैं
کہ حقیقت میں جو ہے وہ جو بیان کر رہے تھے کہ یہی بات ہے کہ بھائی اگر ہم کسی کی پرواہ نہ کریں تو اپنی پرواہ تو کریں. اگر ہمیں زندہ رہنا ہے تو معاشی مسائل ہیں، اور ہمیں ایمان بچانا ہے تو دینی مسائل ہیں. تو کس کے پیچھے چلنا ہے؟ کون مسئلے کو آگے لے کے جا سکتا ہے؟ تو جمعیت پاکستان ایک اعتماد کا نام ہے، جمعیت پاکستان اعتقاد کا نام ہے. جمعیت پاکستان کی قیادت نہ بکنے والی ہے نہ جھکنے والی ہے. حکمت عملیاں ہماری دنیا کو دیکھتے ہوئے موجودہ زمانے میں جو چلتی ہے، جو چل رہی ہے، اسی عنوان سے ہے. اللہ تعالی ہمیں کامیابی عطا فرمائے گا. تو انشاءاللہ کبھی بھی ایسا نہیں ہو سکتا کہ دنیا داری کے معاملے میں ہم آگے بڑھ جائیں اور جو ہمارا بنیادی مقصد ہے اس سے ہم پیچھے ہٹ جائیں. ایسا کبھی نہیں ہو سکتا، ایسا کبھی نہ ہوگا اور نہ ہوا ہے. اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو. انشاءاللہ بروز ہفتہ پی ڈی ایم کے تحت مرکزی احتجاج کراچی میں منعقد ہو رہا ہے، جس میں ہزاروں لوگ شریک ہوں گے. ہمارے ہاں وسائل کی بے پناہ کمی ہے، جس کی وجہ سے ہم لوگ جمع نہیں کر پاتے، اور کارکنان یقیناً ہمارے ہاں عام طور پر جو ہے وہ معاشی مسائل سے جو ہے وہ دوچار ہیں، تو ان کو پابند بھی بہت زیادہ نہیں کیا جا سکتا. لیکن بہرحال کوشش کی جاتی ہے، اور اسی لیے ہم بات کرتے ہیں کہ اپنا پیغام ہم پہنچائیں. جو ساتھی جو ہے وہ اپنی کوشش سے کہ جس طرح سے اپنے دیگر معاملات میں وہ جو ہے وہ سہولت پیدا کرتے ہیں اس کام کے تکمیل کے لیے، تو یہ کام بھی بڑا اہم کام ہے. اور ہر بات یہی ہے کہ ہمیں اس دنیا میں اکیلے نہیں رہنا، معاشرے میں اکیلے نہیں رہنا، ہمارے ساتھ اور جانے بھی ہیں، تو سب ایک دوسرے کے معاون و مددگار بنتے ہیں تو دنیا میں زندگی آسان ہوتی ہے. تو یہ مہنگائی کا معاملہ حقیقت میں ایسا ہے کہ جو نہ تھمنے والا ہے، اور یہ نالائق نا اہل حکومت، اس نے تو جو ہے وہ بغیر کسی سر و پا جو ہے وہ جس طرح کے معاملات چل رہے ہیں، تو اللہ تعالیٰ رحم فرمائے کہ آگے کیا حالات ہوں گے. تو ظاہر سی بات ہے کہ ہم نے اس معاملات سے نمٹنا ہے، ہم ہی کو سارا کچھ کرنا ہے. تو کم از کم جتنا ہم کر سکتے ہیں وہ تو ہم کریں کہ اپنی بات تو ایوانوں تک پہنچائیں، اپنی بات پہ جو ہے اپنے ہمارے ساتھ جو مظالم ہو رہے ہیں اس پر احتجاج تو کریں. تو انشاءاللہ بروز ہفتہ پی ڈی ایم کے تحت جو ہے وہ مہنگائی کے خلاف جو ہے وہ ایک بھرپور احتجاج ہو رہا ہے، اور یہ ملک گیر ہے احتجاج. پہلا احتجاج کراچی میں ہے، اس کے بعد تمام دارالحکومتوں میں یہ احتجاج جو ہے وہ ہوں گے، اور جو ہے وہ اس کا بڑا، اور دسمبر میں جو ہے وہ حکومت کے خلاف کوئی لانگ مارچ کا بھی پروگرام ہے تو وہ بھی ہوگا. لیکن بہرحال ہفتے کو ابھی 13 نومبر بروز ہفتہ دن 2 بجے ریگل چوک صدر پر یہ مظاہرہ ہو رہا ہے، جس میں پی ڈی ایم کی مرکزی قیادت بالخصوص سالار جمعیت جمعیت پاکستان حضرت صاحبزادہ شاہ محمد اویس نورانی صاحب اور دیگر تمام قائدین جو پی ڈی ایم کی جماعتوں کے مرکزی قائدین موجود ہیں، ان سب کے خطابات اس میں ہوں گے. تو ہم سب وہاں پر مظاہرہ ہے، گھنٹہ 1.5 گھنٹے کا مظاہرہ ہے، کوئی لمبا چوڑا نہیں ہے، لیکن وہاں جا کر ہم نے تھکنا نہیں ہے. وہاں جا کر یعنی کہ اتنی محنت کرتے ہیں، گھر سے نکلتے ہیں، بس میں سوار ہوتے ہیں، پہنچتے ہیں، اور وہاں جا کر جو ہے وہ آرام سے کسی فٹ پاتھ پہ بیٹھ جاتے ہیں. تو پھر فائدہ کیا ہوا وہاں جانے کا؟ جو ہم وہاں آپ دیکھیں کہ جو ہے وہ ہم جن لوگوں کو جن کا ایمان پر ہم بات کرتے ہیں وہ اپنی جماعت سے کتنے مخلص ہیں، اور وہ کتنا پرزور انداز ان کا ہوتا ہے. اور ہم لوگ جو ہے وہ سچے بھی ہیں، سب کچھ ہے، لیکن ہم لوگ جو ہے ہمیشہ مظاہرہ سستی کا کرتے ہیں. تو انشاءاللہ امید ہے کہ آپ تمام حضرات جس طرح کی یہاں بات کی گئی ہے، مجھے امید ہے کہ آپ بھرپور انداز سے یہاں سے نکلیں گے، اور مظاہرے میں بھی انشاءاللہ بہت مستعد ہوں گے، اور معلوم چلے گا کہ جمعیت پاکستان کے لوگ یہاں موجود ہیں، اور انشاءاللہ جماعت کی عزت ہوگی.